सारे को इल्तमास है कि स्टेज या मेरी आप लोगों से इल्तमास इस वक्त अल्लाह के फजल से करके मैं अपील करता हूँ सब मैं अभी भी आपसे सिर्फ ये रिक्वेस्ट है कि जल्द है कि आप खामोशी करवाएं। अगर आप है और आप सबका कि आपने मुझे दावत दी यहाँ पर और शहबाज शरीफ साहब से दावत दी। प्रेस एहतजाज कर रहा है और अपनी आज़ादी के लिए एहतजाज कर रहा है। मैं ये समझता हूँ कि ये बहुत नोबल कॉज है और प्रेस को जितनी भी आज़ादी आज तक मिली है यकीनन ये खैरात में नहीं मिली। प्रेस ने इसे खुद हासिल किया है, मौजूदा हुकूमत ने भी। लेकिन बिल आखिर मेरा ख्याल है कि कंसेंसस अब इस बात पे आ चुका है पूरी कौम का कि पाकिस्तान के प्रेस को आज़ाद होना चाहिए, जैसे कि दूसरे जमहूरी मुल्कों में रवायत है। और इस आपकी और जो हक़ाइक़ अवाम तक पहुँचाएँ वो कतन बहुत अयां हुई है और ख़ास तौर के ऊपर इस ऑर्डिनेंस के आने के बाद कि पूरी कौम के इसके पीछे क्या वजह कार फरमा है और छुपाने के लिए प्रेस का गला घोंटने की कोशिश की जा रही है। मैं PMLN की तरफ से आपको यकीन दिलाता हूँ, अपनी तरफ से मियाँ शहबाज शरीफ साहब की तरफ से, कि हम दिली तौर के ऊपर आपके साथ हैं, आपकी आज़ादी की जंग में बराबर के शरीक हैं और इंशाअल्लाह आपके जीतने तक हम आपका भरपूर साथ देते रहेंगे। और उसके बाद भी इंशाअल्लाह अगर हमें अल्लाह ने खिदमत का मौका, हम प्रेस की आज़ादी पे कभी भी पाबंदियां लगाना पसंद नहीं करेंगे और कभी नहीं लगाएंगे इंशाअल्लाह। दूसरी बात, पाकिस्तान, ऐसा लगता है कि पाकिस्तान का हर तबका जो है आज एहतजाज कर रहा है। लॉयर्स एहतजाज कर रहे हैं, पाकिस्तान के जजेस नज़रबंद हैं, सिविल सोसाइटी एहतजाज कर रही है, ह्यूमन राइट्स एसोसिएशन से एहतजाज कर रही है, पाकिस्तान के स्टूडेंट्स एहतजाज कर रहे हैं। पाकिस्तान में मुझे बताया जाए कि कौन सा ऐसा तबका है जो आज एहतजाज नहीं कर रहा। सियासी कुव्वतें एहतजाज कर रही हैं, कुछ यकीनन हुकूमत के साथ बैठी हुई हैं और न जाने वो क्यों बैठी हुई हैं। कुछ समझ नहीं आती इस बात की कि सिवाय ओहदों के लालच के फिर क्यों बैठी हुई हैं। और जिनको कल को ओहदे नहीं भी मिलने, उन्होंने ट्रेजरी बेंचेस में भी अगर बैक बेंचेस ही बन के बैठना है तो वो किस लालच में हुकूमत का साथ दे रहे हैं। इस बात की समझ कभी न पहले मुझे आई है, ना आज आ रही है, माँ सवाए इसके कि एक ज़ाती मफाद उसमें। आज बहुत सारे लोग ऐसे भी उठ खड़े हुए हैं मुल्क में जो अपनी ज़ात से बालातर होकर आज मुल्क का सोचते हैं। आज किसी हद तक ज़रा उनको किसी किस्म की सोच उनके जहन में कभी कि वो कम से कम वो आज़ादी का सांस लेकर इस मुल्क में रह सके। और पाकिस्तान को आज खुद मुशर्रफ साहब भी उसको फेल्ड स्टेट करार दे चुके हैं और उन्होंने कहा, अपने माशल्लाह को लगाने का जवाब ये बनाया है जो अभी 3 नवंबर को लगाया है कि जनाब पाकिस्तान एक फेल्ड स्टेट होने जा रहा था। तो उनके होते हुए 8 सालों में अभी तक फेल्ड स्टेट ही पाकिस्तान था। यानी 8 सालों में कम से कम फेल्ड स्टेट होने से तो पाकिस्तान को बचना चाहिए था। चले हम मान लिया हमारे ज़माने में बकौल उनके फेल्ड स्टेट था। हर मिलिट्री रूलर जो है वो माशल्लाह लगाने का जवाब यही बताता है कौम को कि पाकिस्तान फेल हो रहा था, पाकिस्तान तबाह बर्बाद हो रहा था। जिन्होंने कहा कि ये हम नहीं कर सकते, ये दोनों मुल्कों के ताल्लुकात के लिए भी बेहतर नहीं होगा कि हम एक फरीक को, जो एक बड़ी पार्टी है पाकिस्तान मुस्लिम लीग N, उसके कायद को हम यहाँ पर रखें ख़ास तौर के ऊपर के बाकी सारे फरीक पाकिस्तान में मौजूद हों।
اور اس اکیلے کو ہم رکھیں تو ہم اب اس کے مزید متحمل نہیں ہو سکتے. نواز شریف کا ایک کردار ہے پاکستان میں, اس کو وہ کردار ادا کرنے کے لیے پاکستان جانا چاہیے. تو اس کو کچھ ہلکے ڈیلز کا نام دیتے دے رہے ہیں یا شاید کل تک دیتے رہے ہیں, لیکن میرا خیال ہے کہ آہستہ آہستہ ان کی بھی آنکھیں کھل جائے گی کہ سب سے بڑا جو ہمارا نظریہ اور موقف ہے, اور یہی پوری قوم کا موقف ہے, اسے ہر قسم کی آزادی جنم لے گی, اسی سے بحال ہوں گے, اسی سے پاکستان کی عدلیہ کو بھی آزادی ملے گی کہ گاڑی آگے چلے گی, اور اسی سے پاکستان فیلڈ اسٹیٹ مختلف طریقے سے ہمیں دبانے کی کوشش کی گئی, میڈیا پر قدغن لگانے کی کوشش کی گئی. اس مشرف نامی خوفناک درندہ جو ہر تیسرے ماہ اپنے ہی ملک کو فتح کرنے کا دعوے دار بن جاتا ہے, صحابت کی سچائی پر کالم لگانا چاہیے. اس نے ہمارے ووٹوں کو سیکھ کر ہمیں آزادی دینے کا دعویٰ کیا. یہ مشرف جو کہتا ہے کہ میں صحافت کو آزادی دی, اور بدقسمت آدمی پہلے دور میں تو 6 گھنٹے تک آج ٹی وی پر حملہ فائرنگ ہوتی رہی, جیو پر حملہ ہوا, رائل ٹی وی پر بند ہوا, 32 جرنلسٹ شہید ہو گئے, لاکھ اغوا ہو گئے. تو نے تو اتنی صحافت کو آزادی دی ہے, ورنہ میرے کا پاکستان تو دور کی بات, ہم لاہور میں تیرے بیٹے کے بارے میں نہیں لکھ سکتے. میں اس کیمپ میں وہاں پہ بیٹھنا بھی ہے یا نہیں بیٹھنا, نہیں, لیکن مجھے اگر مجھے علم ہوتا تو میں ضرور, میں واپسی میں آپ کے ساتھ بیٹھتا, میں ابھی آؤں گا. میرا نظریہ یہ ہے کہ آپ کا سوال بڑا ویلڈ ہے, اور ہم اول تو یہ سمجھتے ہیں کہ اس سارے پروسیس کا جو کہ انکانسٹیٹیوشنل ہے اور انلیگل ہے, اس کا حصہ نہیں بننا چاہیے. میرا ذاتی بڑا یہ اسٹرانگ ویو ہے, لیکن ہم قائل کریں گے پاکستان کی دیگر سیاسی پارٹیوں کو بھی, خاص طور پہ پیپلز پارٹی کو. اگر وہ بھی قائل ہو جاتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ پھر ایک بھرپور بائیکاٹ جو ہے شاید سارے مسائل کا یہ حل ہے. یہ ایک بڑا ایک لیتھل ویپن ہے جس کو کہ ہم استعمال کر سکتے ہیں اپنے ملک کو دوبارہ قانون اور آئین کی راہ پہ ڈالنے کے لیے. اگر خدا نخواستہ ایسا نہیں ہوتا تو پھر میرا خیال ہے کہ بھرپور ایک جنگ لڑنی چاہیے پارلیمنٹ تک پہنچنے کے لیے, اور پھر ایسے تمام چیزوں کا جو کہ غیر قانونی, جو خود مشرف صاحب بھی غیر قانونی قرار دے چکے ہیں, اس کی انڈیمنٹی کے لیے, اس کو روکنے کے لیے ایک پورا بھرپور کردار ادا کرنا چاہیے. میرا یہ میرا ویو ہے, اور میں اے پی ڈی ایم سے بھی انہی لائنس پہ بات کروں گا, اور میری اولین خواہش یہ ہے کہ محترمہ بھی اس بات پہ قائل ہو جائیں کہ ان الیکشنز پہ, کیونکہ یہ الیکشنز جو ہیں یہ یقیناً ایک ون وے ٹریفک کی طرح سے ہیں. یہ ریگنگ کا پورا سامان تیار ہے, اور اس میں کیونکہ مشرف صاحب کو 2/3 میجورٹی چاہیے اس کو انڈیمنیفائی کرنے کے لیے اپنے سٹیپس کو, اور اس کی وہ تیاری کر رہے ہیں. ہمیں ہر قیمت کے اوپر جو ہے اس کو روکنا ہے. یہ میں اب
میرا سوال آپ کے سوال کا جواب لمبا ہوتا جا رہا ہے. میرا خیال ہے کہ میرا مفہوم آپ سمجھ گئے ہوں گے. جی سعادت خیالی صاحب. اچھا جی بٹ صاحب. ابھی بھی پاکستان کو سامنے رکھ کے سوچنا چاہیے. اور میں ہوگا کہ جب 10 سپٹمبر کو پاکستان آ رہا تھا سے جب مجھے ڈپورٹ کر دیا گیا